अस्सलाम वालेकुम। पेश करती हूँ बेशुमार दुरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आलो औलाद पर। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा थे, उनके 7 बेटे थे। हज़रत अबू तालिब, हज़रत हमज़ा, हज़रत अब्बास, हज़रत अब्दुल्ला, अबू लहब, हज़रत हारिस, हज़रत ज़ुबैर। उनके बेटे हज़रत अब्दुल्ला से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के तमाम बेटों में हज़रत अब्दुल्ला सबसे ज़्यादा खूबसूरत और सबसे ज़्यादा पाकदामन थे। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को ख्वाब में जमजम के कुएं की जगह दिखाई गई और इसे खोदने का हुक्म हुआ। जमजम की खुदाई से पहले हज़रत अबू मुत्तलिब ने दुआ मांगी थी कि ऐ अल्लाह, इसकी खुदाई को मुझ पर आसान कर दे, मैं अपना एक बेटा तेरे रास्ते में ज़िबा करूँगा। कुएं की खुदाई के बाद आप अपनी मन्नत भूल गए तो इन्हें ख्वाब में हुक्म आया कि अपनी मन्नत पूरी करो, तो आपने एक मेंढा ज़िबा करके लोगों को खिला दिया। फिर ख्वाब आया कि इससे बड़ी कुर्बानी पेश करो। इस मर्तबा इन्होंने बैल ज़िबा कर दिया। ख्वाब में फिर यही कहा गया, इससे भी बड़ी कुर्बानी पेश करो। अब इन्होंने ऊँट ज़िबा किया। इसके बाद फिर ख्वाब आई कि ए अबू तालिब, इससे भी बड़ी कुर्बानी पेश करो। उन्होंने पूछा, इससे भी बड़ी चीज़ क्या है? तब कहा गया, ए अबू तालिब, अपने बेटों में से किसी को ज़िबा करो। क्या तुम अपनी मन्नत भूल गए हो? अब उन्हें अपनी मन्नत याद आई। अपने बेटों को जमा किया, उनसे मन्नत का जिक्र किया। सब के सब झुक गए। कौन खुद को ज़िबा करवाना चाहता है? आखिर हज़रत अब्दुल्ला बोले, अब्बा जान, आप मुझे ज़िबा कर दें। ये सबसे छोटे और खूबसूरत थे। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को सबसे ज़्यादा मोहब्बत अपने इसी बेटे से थी, लिहाजा कुरा अंदाजी का इरादा किया। तमाम बेटों के नाम लिखकर कुरा डाला गया। हज़रत अब्दुल्ला का नाम ही निकला। अब इन्होंने छुरी ली, हज़रत अब्दुल्ला को बाजू से पकड़ा और इन्हें ज़िबा करने के लिए नीचे लिटा दिया। जूं ही बाप ने बेटे को लिटाया, हज़रत अब्बास आगे बढ़े और अपने भाई को खींच लिया। इसी दौरान बनु मखजूम के लोग भी आ गए। उन्होंने कहा, आप इस तरह बेटे को ज़िबा ना करें, इसकी माँ की ज़िंदगी खराब हो जाएगी। अपने रब को राज़ी करने के लिए बेटे का फिदिया दे दें। अब सवाल ये था कि फिदिया क्या दिया जाए। इसकी तरकीब यूँ बताई गई कि कागज़ के एक टुकड़े पर 10 ऊँट और दूसरे पर हज़रत अब्दुल्ला का नाम लिखा जाए। अगर 10 ऊँट वाली पर्ची निकली तो 10 ऊँट कुर्बान कर दिए जाएंगे। अगर हज़रत अब्दुल्ला वाली पर्ची निकली तो 10 ऊँट का इजाफा कर दिया जाएगा। फिर 20 ऊँट वाली पर्ची और हज़रत अब्दुल्ला वाली पर्ची डाली जाएगी। अगर 20 ऊँट वाली पर्ची निकली तो ऊँट कुर्बान कर दिए जाएंगे, वरना 10 ऊँट और बढ़ा दिए जाएंगे। इसी तरह 10-10 करके बढ़ाते जाते हज़रत अब्दुल मुत्तलिब 10 ऊँट बढ़ाते गए, मगर हर दफ़ा हज़रत अब्दुल्ला का नाम निकलता रहा, यहाँ तक कि ऊँटों की तादाद 100 तक पहुँच गई। तब कहीं जाकर ऊँटों वाली पर्ची निकली। इस तरह उनकी जान के बदले 100 ऊँट कुर्बान किए गए। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को पूरा इत्मीनान हो गया कि अल्लाह ताला ने हज़रत अब्दुल्ला के बदले 100 ऊँटों की कुर्बानी कबूल कर ली है। उन्होंने काबे के पास 100 ऊँट कुर्बान किए और किसी को खाने से ना रोका। सब इंसानों, जानवरों और परिंदों ने इन ऊँटों को खाया। बाद में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ये जिक्र आया तो आपने इस फिदिये को दुरुस्त फरमाया और इसी बुनियाद पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं 2 ज़बी हूँ, यानी हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और हज़रत अब्दुल्ला की औलाद हूँ। हज़रत अब्दुल्ला कुरैश में सबसे ज़्यादा हसीन थे। उनका चेहरा रोशन सितारे की मानिंद था। कुरैश की बहुत सी लड़कियां उनसे शादी करना चाहती थी, मगर हज़रत अब्दुल्ला की शादी हज़रत आमना बिनते वहाब से हुई। शादी के वक़्त हज़रत अब्दुल्ला की उम्र 18 साल थी। ये एक शादी पर अपने वालिद के साथ जा रहे थे कि रास्ते में एक औरत काबे के पास बैठी नजर आई। ये औरत वर्का बिन नौफल की बहन थी। वर्का बिन नौफल कुरैश के बहुत बड़े आलम थे। वर्का बिन नौफल से उनकी बहन ने सुन रखा था कि वक़्त के आखिरी नबी का ज़हूर होने वाला है और उनकी निशानियों में से एक निशानी ये होगी कि उनके वालिद के चेहरे में नबूवत का नूर चमकता होगा। जूं ही उसने हज़रत अब्दुल्ला को देखा,
فوراً اس کے ذہن میں ایک بات آئی۔ اس نے سوچا ہو نہ ہو یہ پیدا ہونے والے نبی کے والد ہوں گے۔ اس نے کہا اگر تم مجھ سے شادی کر لو تو میں بدلے میں تمہیں اتنے ہی اونٹ دوں گی جتنے تمہاری جان کے بدلے ذبح کیے گئے۔ اس پر انہوں نے جواب دیا کہ میں اپنے والد کی مرضی کے بغیر کچھ نہیں کر سکتا، نہ ان سے الگ ہو سکتا ہوں۔ میرے والد باعزت آدمی ہیں۔ آپ کی شادی حضرت آمنہ سے ہوئی۔ آپ قریش کی عورتوں میں نسب اور مقام میں افضل تھی۔ حضرت آمنہ حضرت عبداللہ کے گھر آئی۔ آپ فرماتی ہیں جب میں ماں بننے والی تھی تو میرے پاس ایک فرشتہ آیا۔ اس وقت میں جاگنے اور سونے کی درمیانی کیفیت میں تھی۔ اس نے مجھ سے کہا کیا تمہیں معلوم ہے تم اس امت کی سردار اور نبی کی ماں بننے والی ہو؟ اس کے بعد وہ اس وقت آیا جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہونے والے تھے۔ اس مرتبہ اس نے کہا کہ جب تمہارے ہاں پیدائش ہو تو کہنا میں اس بچے کے لیے اللہ کی پناہ چاہتی ہوں ہر حسد کرنے والے کے شر سے اور برائی سے۔ پھر تم اس بچے کا نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رکھنا، کیونکہ توریت میں ان کا نام احمد اور قرآن میں ان کا نام محمد ہے، اور قرآن ان کی کتاب ہے۔ شادی سے پہلے حضرت عبداللہ کے چہرے میں نور چمکتا تھا، جو شادی کے بعد حضرت بی بی آمنہ میں آ گیا۔ آپ کی پیدائش سے پہلے ہی حضرت عبداللہ کا انتقال ہو گیا۔ حضرت عبداللہ ایک تجارتی قافلے کے ساتھ گئے تھے۔ ادھر آپ بیمار ہو گئے اور کمزور ہو کے واپس لوٹے۔ قافلہ مدینہ منورہ سے گزرا تو حضرت عبداللہ اپنے ننہال یعنی بنو نجار کے ہاں ٹھہرے۔ ان کی والدہ بنو نجار سے تھی۔ 1 ماہ تک بیمار رہے اور پھر انتقال فرما گئے۔ انہیں وہاں ہی دفن کر دیا گیا۔ حضرت ابن عباس کہتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اس دنیا میں تشریف لائے تو آپ کی ناف کٹی ہوئی تھی۔ آپ ختنہ شدہ پیدا ہوئے۔ آپ کی پیدائش سے پہلے مکہ کے لوگ خشک سالی اور قحط کا شکار تھے، لیکن جو ہی آپ دنیا میں تشریف لائے بارشیں شروع ہو گئی، ہر طرف سبزہ ہی سبزہ ہو گیا۔ پیدائش کے وقت آپ اپنے ہاتھوں پر جھکے ہوئے تھے، مطلب یہ کہ سجدے کی حالت میں تھے۔ آپ کی مٹھی بند تھی اور شہادت کی انگلی اٹھی ہوئی تھی، جیسا کہ ہم نماز میں اٹھاتے ہیں۔ آپ کی ولادت مبارک پیر والے دن ہوئی۔ آپ صبح فجر طلوع ہونے کے وقت دنیا میں تشریف لائے۔ آپ 12 ربیع الاول والے دن پیدا ہوئے۔ آپ جس مکان میں پیدا ہوئے وہ صفا پہاڑی کے قریب تھا۔ آپ کے دادا حضرت عبد المطلب کو جب آپ کی پیدائش کی اطلاع دی گئی تو وہ اس وقت خانہ کعبہ کا طواف کر رہے تھے۔ اطلاع ملنے پر گھر آئے، بچے کو گود میں لیا اور کعبہ میں لے آئے۔ آپ کو گود میں ہی لے کر طواف کرتے رہے، پھر واپس لا کر حضرت آمنہ کو دیا۔ آپ کو عرب کے دستور کے مطابق ایک برتن سے ڈانپا گیا، لیکن وہ برتن ٹوٹ کر آپ کے اوپر سے ہٹ گیا۔ اس وقت آپ اپنا انگوٹھا چوستے نظر آئے۔ پیدائش کے 7ویں دن جناب حضرت ابو مطلب نے اپنے پوتے یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عقیقہ کیا اور نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رکھا۔ عربوں میں اس سے پہلے یہ نام کسی کا نہیں تھا۔ محمد کے معنی ہے جس کی بہت زیادہ تعریف کی جائے۔ اسی طرح والدہ کی طرف سے آپ کا نام احمد رکھا گیا۔ احمد نام بھی اس سے پہلے کسی کا نہیں رکھا گیا تھا، مطلب یہ کہ ان دونوں ناموں کی اللہ تعالیٰ نے حفاظت کی۔ احمد کا مطلب ہے سب سے زیادہ تعریف کرنے والا۔ آپ احمد پہلے ہیں، محمد بعد میں، یعنی آپ کی تعریف دوسروں نے بعد میں کی۔ اس سے پہلے آپ کی یہ شان ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی سب سے زیادہ حمد و ثنا کرنے والے ہیں۔ اپنی والدہ کے بعد آپ نے سب سے پہلے صوبیہ کا دودھ پیا۔ صوبیہ آپ کے چاچا ابو لہب کی باندی تھی۔ ان کو ابو لہب نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش کی خوشی میں آزاد کر دیا تھا۔ صوبیہ نے آپ کو چند دن تک دودھ پلایا۔ آپ کی والدہ نے آپ کو صرف 9 دن تک دودھ پلایا۔ اس کے بعد صوبیہ نے پلایا۔ پھر دودھ پلانے کی باری حضرت حلیمہ سعدیہ کی آئی۔ ناظرین، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش تک کا واقعہ ہے۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بچپن کے چند واقعات بیان کریں گے۔ امید کرتی ہوں ناظرین یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔